अवेयरनेस पैदा करना, उनके अंदर एक तशख़्ख़ुस पैदा करना, एक खातून होने का तशख़्ख़ुस और एक मोमिन खातून होने का तशख़्ख़ुस पैदा करना, इसका मेन मकसद जो मैं समझती हूँ कि इसका ये है। बाकी ये जब से ये तहरीक काम कर रही है, आप भी माशाल्लाह इसका एक काफ़ी हद तक इसका हिस्सा हैं आप भी, और बहुत सी और दूसरी ख़वातीन भी होंगी, और उन्होंने सब ने ये महसूस किया होगा कि हर आने वाला साल या हर आने वाला दिन या हर आने वाला महीना या साल, इसमें इसके मकासद जो हमें हासिल हो रहे हैं वो पॉजिटिव हैं, और ख़वातीन में जो एक बेदारी की शम्मा रोशन की गई है वो दिन ब दिन अपनी रोशनी फैलाती जा रही है। इसका सबूत ये है कि हर आने वाला साल जो हमारी कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, दो होती हैं, एक सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से होती है और एक वक्त के इमाम के हवाले से होती है, क्योंकि जितनी ज़िम्मेदारी लब्बैक या ज़हरा कहने की है उतनी ही लब्बैक या मेहदी कहने की है। और ये बड़ा खूबसूरत, मैं कहती हूँ कि सिस्टर का ये बहुत खूबसूरत ये इनकी सोच है जिसको इन्होंने एक अमली रंग दिया है, क्योंकि सोचते तो बहुत सारे लोग सोचते हैं, जो हर साहिब बसीरत और साहिब शऊर इंसान होता है वो सोचता है, लेकिन अमली मैदान में निकलने के लिए मेरा ख्याल है कि कुछ लोग ही होते हैं जो अमली मैदान में आते हैं, और ये सिस्टर का एक कारनामा है कि अमली मैदान में आई है। उन्होंने ख़वातीन को एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया किया है जहाँ से वो अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकती हैं, सीख सकती हैं, और जो कुछ वो और ख़ास तौर पर मैं ये कहना चाहूँगी कि यूरोप में इस तरह की मूवमेंट्स की और इस तरह के प्लेटफॉर्म्स की जितनी ज़रूरत है, मेरा ख्याल है कि दूसरी जगहों पे एक इस्लामिक माशरे में रहते हुए, एक मुसलमान मुल्क में रहते हुए शायद उसकी इतनी शदीद ज़रूरत ना हो जितनी एक नॉन मुस्लिम माशरे में, और ख़ास तौर पर यूरोप जैसे माहौल में ख़वातीन जो मुस्लिम और मोमिन ख़वातीन रह रही हैं उनके लिए जितनी इस प्लेटफॉर्म की ज़रूरत है, और वो मेरा ख्याल इसकी अहमियत से सब आगाह हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हर आने वाला दिन लोगों में और ख़वातीन में शऊर पैदा कर रहा है कि हमारी एक मुसलमान होने की हैसियत से हमारी क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं, क्योंकि इस्लाम एक मैं थोड़ा सा इसको डिफरेंट एंगल से देखना चाहूँगी कि इस्लाम एक ऐसा मज़हब नहीं है कि जो सिर्फ़ चंद इबादत तक महदूद हो या कुछ इखलाकी नसीहतें उसमें हो और कुछ ज़िक्र व अज़कार हो। इस्लाम दुनिया के एक ऐसा वाहिद मज़हब है जो इंसान के अमली और उसके हर मामले में दखल, जितना अमल दखल इस्लाम का किसी और दिन का नहीं, और इस्लाम एक ऐसा वाहिद मज़हब है जहाँ उसने इंसानों के साथ ताल्लुकात, उनके रवाबत पे जितना ज़ोर दिया है कोई और नहीं देता। और इस्लाम ही एक ऐसा वाहिद मज़हब है जिसने ख़वातीन के हकूक़ व फ़राइज़ के ऊपर पूरी रोशनी डाली है, और ख़वातीन को भी उतनी अहमियत दी है जितनी एक मर्द को माशरे में मिलनी चाहिए, और बताया है। और फिर अमली तौर पर जो इस्लाम की हमारी हीरोज़ हैं, शख्सियात जो ऐसी हैं, उन्होंने अमली तौर पर हमें बताया है कि ख़वातीन, जैसे इस्लाम कुरान में हम देखते हैं कि कुरान में जब खुदा मुक़द्दस मर्दों का जिक्र करता है वहाँ मुक़द्दसात का भी जिक्र किया गया है। हज़रत मरियम का बताया गया कि वो एक ऐसी शख्सियत जो वक्त के नबी जो थे उस वक्त वो भी उनके मकाम को देखकर हैरान रह गए, और फिर जो हमारे इस्लामिक माशरे की जिनको सय्यदतुन निसाइल आलमीन का ख़िताब मिला उस शख्सियत का रोल हम देखते हैं। तो इस्लाम एक ऐसा मज़हब है कि जहाँ ख़वातीन को एक घर में एक कॉर्नर में बैठा के या एक इंतहा भी नहीं देता, और दूसरी वो इंतहा भी नहीं कि जो मगरबी माशरे ने इस औरत को दी है कि वो हर किस्म के वो जो है तसल्लुत से आज़ाद होकर और मजहबी जो हदूद हैं उनको भी पामाल करके वो बाहर आ जाए। इस्लाम हमें नमूने देता है, और ये जो हमारी तहरीक का नाम लब्बैक या ज़हरा, इससे बढ़कर खूबसूरत एक मुसलमान औरत के लिए कोई नाम हो ही नहीं सकता कि आप एक ऐसी खातून की आवाज़ पर, उसकी मूवमेंट पर लब्बैक कह रहे हैं कि जो तारीख़ इस्लाम की बेहतरीन खातून है। और मेरा ख्याल है कि हम सब ख़वातीन को जो इस यूरोप की रहने वाली और ख़ासतौर पर यूके में हम जो हैं, हमें इस तहरीक में शामिल होकर अपने एक इस्लामी तशख़्ख़ुस को और एक औरत के भरपूर तशख़्ख़ुस को हमें कायम रखना है। सिस्टर माज़रत चाहती हूँ, हमारे साथ कॉलर मौजूद हैं जी। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, मैं ईस्ट लंदन से रहाना सजाद बोल रही हूँ जी। सिस्टर आप सब पैनल को मेरा पहले बहुत बहुत सलाम अर्ज़ हो। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। ये मैं अपना थोड़ा सा पिछले 7 साल उसमें मैं लब्बैक या ज़ारा की मेंबर हूँ, और मैं जो लब्बैक या ज़ारा से मुंसलिक होने की वजह से अपना पर्सनल जो अपनी ज़ाती ज़िंदगी में चेंजेस देखी हैं वो मैं थोड़ा सा शेयर करना चाहती हूँ। अगर आप इजाज़त दें तो थोड़ा सा मैं कुछ कह सकूँ। ज़रूर, बिस्मिल्लाह करें।
جی بولیے بولیے، سب سے بسم اللہ. پہلے تو ایک ماں ہونے کے ناطے میں سوچتی ہوں کہ میرا کردار کیا ہونا چاہیے. یہ ساری اویئرنیس مجھے لبیک یا زہرا کی میٹنگ، کانفرنسز اور دروس اٹینڈ کرنے سے اور اپنی بیٹیوں کو یہ نالج سکھانے میں اور ان کو ساتھ مسائل کے سمجھانے میں مجھے بہت مدد ملی ہے. اور لبیک یا زہرا کا جو کردار ہے کہ وہ پورے انگلینڈ میں، ہر شہر میں، یورپ میں جو خواتین میں اور ینگ بچیوں میں کی گرومنگ کرنے کے سلسلے میں بہت زیادہ کام کیا ہے کہ ایک ماں اور ایک بیٹی اور ایک بہن کا رول کیا ہونا چاہیے کہ ہم کس طرح جناب فاطمہ الزہرا کی سچی کنیزیں بن سکتی ہیں. اور یہ اویئرنیس دینے میں مجھے کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ سیدہ سسٹر فروا نے انتھک محنت اور کوشش کی ہے اور ان کو جتنا اپریشیٹ میں کروں کام ہے. آج میری بچیوں میں جو دین کی اویئرنیس ہے وہ ساری آئی تھنک حجاب کی اویئرنیس، ایک شیعہ اسما شری مومنہ بیٹی کو کیسے ہونا چاہیے وہ میں سمجھتی ہوں کہ شاید لبیک یا زہرا کی وجہ سے بہت زیادہ ہے. اور میں سسٹر طاہرہ اور سسٹر رباب سے بھی میری ملاقات ہوئی ہے. الحمدللہ اللہ کرے یہ جو محبت لبیک یا زہرا کی وجہ سے بانٹی جا رہی ہے یہ تا قیامت ہمارے ساتھ ہے اور ہمارے بی بی پاک کا چادر کا سایہ ہمارے سروں پہ رہے. اور دوسری ایک میں بات یہ کرنا چاہتی ہوں کہ کیونکہ جب آپ کسی چیز کو سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو رول ماڈل چاہیے ہوتا ہے کہ جو آپ کو کر کے دکھائے. اور یہ میرا خیال ہے کہ سسٹر فروا نے خود ہر ادارے میں جا کے پریکٹیکل کر کے دکھایا ہے. اللہ پاک انہیں اجر عظیم دے گا اور انشاءاللہ ہم سب بہنوں کی اور سب ممبر کی مدد اور جناب فاطمہ الزہرا کے در سے انشاءاللہ پوری امید ہے کہ اس پروجیکٹ میں انشاءاللہ وہ ضرور کامیاب ہوں گی. اور میں اپنی قوم کی ماں اور بیٹیوں اور ساری بہنوں کو یہ آئی تھنک انکریج کرتی ہوں اور گزارش کرتی ہوں کہ وہ لبیک یا زہرا کو جوائن کریں اور اس کے ایم آبجیکٹو کو سپورٹ کریں تاکہ ویسٹ میں رہتے ہوئے، جیسے کہ سسٹر طاہرہ نے آگے بتایا ہے کہ ایک اسلامی معاشرے میں رہتے ہوئے تو کوئی اتنا مشکل نہیں ہوتا، لیکن ویسٹ میں رہتے ہوئے کہ ہماری بیٹیوں کس طرح زہرائی کردار بن سکتی ہیں، کس طرح زینبی کردار بن سکتی ہیں. تو وہ تب ہی ممکن ہے کہ جب آپ دل و جان سے اپنے آپ کو بیچ دیں اس پاک بی بی کے در پہ. اور انشاءاللہ یہ 8th کانفرنس جسٹ اراؤنڈ دا کارنر ہے اور میں یہ اپنا اعزاز سمجھتی ہوں کہ میں ڈے 1 سے یہ میری اللہ نے انشاءاللہ آگے بھی زندگی دی تو اسی طرح میں اس پاک بی بی کی ولادت بناتی ہوں. ان کے بیٹے نے بھی ون کی اور ان کی بیٹی نے بھی عمرے کا ٹکٹ. سمجھتی ہوں کہ میں 8 سالوں سے یہ میں ولادت پاک بی بی کی اور اس کانفرنس میں اپنا جتنا بھی میں کر سکتی ہوں میں اپنا حصہ ڈالتی ہوں. اور میں اپنی بہنوں کو بھی یہی کہوں گی کہ وہ دل و جان سے اس سے منسلک ہوں اور یہ کانفرنس کو اٹینڈ کریں اور انشاءاللہ انہیں کبھی بھی زندگی کے کسی موقع پر، کیونکہ ہم یہ بالکل آخری دور میں ہیں کہ جب آپ دنیا پہ آگے پیچھے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کس جگہ پہ سٹینڈ ہو. تو انشاءاللہ میں آپ کو ایک اور بات، بہت امپورٹنٹ بات یہ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ میں جو رول ماڈل اور جو آپ کسی کو آئیڈیلائز کرتے ہو تو وہ اس وقت ہوتا ہے جب آپ اس کا کام دیکھو یا کچھ کرو. اور میں اپنے لوکل ادارے کے حوالے سے ایسٹ لنڈن میں جو کچھ دیکھا ہے کہ سیدہ فروا نے جو وہ شروع کرائے ہیں، فار ایگزامپل فنڈ ریزنگ پروگرام، دروسز یا جو قرآن کی کلاسز تھیں اس پہ بہت زیادہ کام کیا ہے. تو اس حوالے سے میں بہت زیادہ اپریشیٹ کرتی ہوں. تو آپ بہنوں کو سلام عرض کرتی ہوں اور آپ سے اجازت چاہوں گی. بہت بہت شکریہ. یہ ہماری سسٹر ریحانہ سجاد تھی ایسٹ لندن سے اور آپ بتا رہی ہیں یہ ان کے بالکل سوری سسٹر ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. سوری جی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے کون سسٹر بات کر رہی ہیں اور کہاں سے؟ ہماری سسٹر صاحب. میرا تعارف یہ ہے کہ میں آپ کی آواز نہیں آ رہی. جی ہیلو. جی السلام علیکم. جی میں سیدہ سعدیہ سمیع عرض کر رہی ہوں. جی لبیک یا زہرا کی میں ممبر بھی ہوں اور تقریباً پچھلے 8 سال سے ممبر ہوں. جی ماشاء اللہ. اور آپ میں سے بہت سے لوگ مجھے جانتے بھی ہیں کیونکہ وقت اور ہم پروگرام کی میزبانی کرتی رہی ہوں. اس کے علاوہ کانفرنسز میں ظاہر ہے میری بہنیں مجھے دیکھتی رہی ہیں
آج